पुलिस अफसर ने उसके बाद पर्स से 500 रुपए के 5 बोसीदा नोट निकाले, मेरे सामने रखे और कहा, ये वो 500 रुपए हैं। मैं आज भी उन्हें तावीज़ की तरह जेब में रखता हूँ। मैंने नोट उठाए, उन्हें बोसा दिया और उसे वापस पकड़ा दिए। उसने भी वो चूमे और दोबारा पर्स में रख लिए। वो वाकई तावीज़ थे, उन्हें एक असली इंसान ने छुआ था। यूनुस स्टोरीज़ की वीडियोज़ में खुशामदीद। एक पुलिस अफसर का कहना था कि मैं 1996 में लाहौर में SHO था। मेरे वालिद अलील थे। मैंने उन्हें सर्विसेज अस्पताल में दाखिल करा दिया। सर्दियों की एक रात मैं ड्यूटी पर था और वालिद अस्पताल में अकेले थे। अचानक उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई और वो उल्टियाँ करने लगे। मेरे ख़ानदान का कोई शख्स उनके पास नहीं था। वो 2 मरीज़ों का कमरा था, उनके साथ दूसरे बेड पर एक मरीज़ दाखिल था। उस मरीज़ का अटेंडेंट मौजूद था। वो उठा, उसने डस्टबिन और तौलिया लिया और मेरे वालिद की मदद करने लगा। वो सारी रात अब्बा जी की उल्टियाँ साफ़ करता रहा। उसने उन्हें कहवा भी बनाकर पिलाया और उनका सर और बाजू भी दबाए। सुबह डॉक्टर आया तो उसने उसे मेरे वालिद की कैफियत बताई और अपने मरीज़ की मदद में लग गया। मैं 9 बजे सुबह वर्दी पहनकर तैयार होकर वालिद से मिलने अस्पताल आ गया। अब्बा जी की तबीयत उस वक़्त तक बहाल हो चुकी थी। मुझे उन्होंने अटेंडेंट की तरफ इशारा करके बताया, रात मेरी इस मौलवी ने बड़ी खिदमत की। मैंने अटेंडेंट की तरफ देखा। वो एक दरमियानी उम्र का बारिश धान पान सा मुलाजिम था। मैंने मुस्कुराकर उसका शुक्रिया अदा किया, लेकिन फिर सोचा उसने सारी रात मेरे वालिद साहब की मदद की है, मुझे उसे टिप देनी चाहिए। मैंने जेब से 500 रुपये निकाले और उसके पास चला गया। वो कुर्सी पर बैठा हुआ था। मैंने अपना एक हाथ उसके कंधे पर रखा और दूसरे हाथ से उसे 500 रुपये पकड़ाने लगा। वो कुर्सी पर कसमसाया, लेकिन मैंने रऊनत भरी आवाज़ में कहा, ले मौलवी रख, ये रकम तेरे काम आएगी। वो नरम आवाज़ में बोला, नहीं भाई नहीं, मुझे किसी मुआवजे की ज़रूरत नहीं। मैंने आपके वालिद की खिदमत अल्लाह की रज़ा के लिए की थी। मैंने नोट ज़बरदस्ती उसकी जेब में डाल दिए। उसने वापस निकाले और मेरे हाथ में पकड़ाना शुरू कर दिए, जबकि मैं उसे कंधे पर दबाता जा रहा था और इसरार कर रहा था। मैं उसे बार बार, ओ मौलवी छड़ ज़िद रख ले, तेरे काम आएंगे भी कह रहा था, मगर वो बार बार कह रहा था, मेरे पास अल्लाह का दिया बहुत है, मुझे पैसे नहीं चाहिए। मैंने रात देखा आपके वालिद अकेले हैं और तकलीफ़ में हैं। मैं फ़ारिग था, लिहाजा मैं अल्लाह की रज़ा के लिए इनकी खिदमत करता रहा। आप लोग बस मेरे लिए दुआ करें वगैरह वगैरह। लेकिन मैं बाज न आया। मैंने फ़ैसला कर लिया कि मैं हर सूरत उसे पैसे देकर रहूँगा। और फिर बोले, इंसान जब ताकत में होता है तो ये मामूली बातों पर ज़िद बांध लेता है। ये हर सूरत अपनी बात मनवाने की कोशिश करता है। मैंने भी पैसे देने की ज़िद बना ली थी, मगर मौलवी मुझसे ज़्यादा ज़िद्दी था। वो नहीं मान रहा था। मैं उसकी जेब में पैसे डालता था और वो निकाल कर कभी मेरे जेब में डाल देता था और कभी हाथ में पकड़ा देता था। मैंने इस धींगा मुश्ती में उससे पूछा, मौलवी यार तुम करते क्या हो? उसने जवाब दिया, बस ऐसे ही लोगों की खिदमत करता हूँ। वो मुझे अपना काम नहीं बताना चाहता था। मैंने इसका ज़रिया रोज़गार जानने की ज़िद भी बना ली। मैं उससे बार बार उसका काम पूछने लगा। उसने थोड़ी देर टालने के बाद बताया, मैं कचहरी में काम करता हूँ। मुझे अफसोस हुआ ये किसी अदालत का अर्दली या किसी वकील का चपरासी होगा। मैंने एक बार फिर 500 रुपये उसकी मुट्ठी में देकर ऊपर से उसकी मुट्ठी दबोच ली और फिर राउनत से पूछा, मौलवी तुम कचहरी में क्या करते हो? उसने थोड़ी देर मेरी तरफ देखा और फिर मेरे वालिद की तरफ देखा, लंबी सांस ली और फिर आहिस्ता आवाज़ में बोला, मुझे अल्लाह ने इंसाफ की ज़िम्मेदारी दी है। मैं लाहौर हाई कोर्ट में जज हूँ। मुझे उसकी बात का यकीन न आया। मैंने पूछा, क्या कहा? तुम जज हो? उसने आहिस्ता आवाज़ में कहा, जी हाँ, मेरा नाम जस्टिस मुनीर अहमद मुग़ल है और मैं लाहौर हाई कोर्ट का जज हूँ। ये सुनकर मेरे हाथ से 500 रुपये गिर गए और मेरा वो हाथ जो मैंने 15 मिनट से उसके कंधे पर रखा हुआ था, वो उसके कंधे पर ही मुंजमद हो गया। मेरे आंखों के सामने अंधेरा छा गया। आवाज़ हलक में फ्रीज़ हो गई।
مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی میں اب کیا کروں۔ جسٹس صاحب نے بڑے پیار سے میرا ہاتھ اپنے کندھے سے اتارا، کھڑے ہوئے، جھک کر فرش سے 500 روپے اٹھائے، میری جیب میں ڈالے اور پھر بڑے پیار سے اپنے مریض کی طرف اشارہ کر کے بتایا، یہ میرے والد ہیں، میں ساری رات ان کی خدمت کرتا ہوں، ان کا پاخانہ تک صاف کرتا ہوں۔ میں نے رات دیکھا آپ کے والد اکیلے ہیں اور ان کی طبیعت زیادہ خراب ہے، لہٰذا میں انہیں اپنا والد سمجھ کر ان کی خدمت کرتا رہا، اس میں شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ سن کر میں شرم سے زمین میں گڑ گیا، کیونکہ میں صرف SHO تھا اور میرے پاس والد کے لیے وقت نہیں تھا۔ میں نے انہیں اکیلا اسپتال میں چھوڑ دیا تھا، جبکہ ہائی کورٹ کا جج پوری رات اپنے والد کے ساتھ ساتھ میرے والد کی خدمت بھی کرتا رہا اور ان کی الٹیاں بھی صاف کرتا تھا۔ میرے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا۔ میں ان کی پاؤں میں جھک گیا، مگر اس عظیم شخص نے مجھے اٹھا کر سینے سے لگا لیا۔ وہ پولیس افسر اس کے بعد رونے لگے۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا آپ کی اس کے بعد جسٹس صاحب سے دوبارہ کبھی ملاقات ہوئی؟ وہ روندی ہوئی آواز میں بولے، بے شمار، میں نے زندگی میں ان سے اچھا، دیندار، ایماندار اور نڈر انسان نہیں دیکھا۔ ان کا پورا نام جسٹس ڈاکٹر منیر احمد خان مغل تھا۔ انہوں نے 2 PhD کی تھی، ایک پاکستان سے اور دوسری جامعۃ الازہر سے۔ دوسری PhD کے لیے انہوں نے باقاعدہ عربی زبان سیکھی تھی۔ انہوں نے اس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی قوانین پر 24 کتابیں لکھی تھیں۔ وہ ان تمام کاموں کے ساتھ ساتھ تیزی سے مقدمات نپٹانے میں مشہور تھے۔ چیف جسٹس جس مقدمے کا فوری فیصلہ چاہتے تھے، وہ مقدمہ جسٹس منیر مغل کی عدالت میں لگ جاتا تھا۔ میں خاموش سنتا رہا۔ پولیس افسر کا کہنا تھا، جسٹس صاحب غریب خاندان سے تعلق رکھتے تھے، LLB کے بعد مجسٹریٹ بھرتی ہو گئے۔ مجسٹریٹ کے دور میں ان کے پاس کام کم ہوتا تھا، لہٰذا انہوں نے عدالتی صفحات کی بیک سائڈ پر کلمہ لکھنا شروع کر دیا تھا۔ یہ سارا دن کلمہ طیبہ لکھتے رہتے تھے۔ شاید اس پریکٹس کا صلہ تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کے انرجی اور ٹائم میں برکت ڈال دی تھی۔ میں نے ان سے جسٹس صاحب کی زندگی کے مزید واقعات سنانے کی درخواست کی۔ پولیس افسر ہنس کر بولے، ایک بار ان کی عدالت میں جائیداد کے تنازع کا کیس آیا۔ ایک طرف سوٹڈ بوٹڈ امیر لوگ کھڑے تھے، ان کے ساتھ مہنگے وکیل تھے، جبکہ دوسری طرف ایک مفلوق الحال بوڑھا کھڑا تھا۔ اس کا وکیل بھی مسکین اور سستا تھا۔ جسٹس صاحب چند سیکنڈز میں معاملہ سمجھ گئے، لہٰذا انہوں نے بوڑھے سے پوچھا، بابا جی آپ کیا کرتے ہیں؟ بزرگ نے جواب دیا، میں پرائمری ٹیچر ہوں۔ یہ سن کر جسٹس صاحب اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور کہا، ماشاء اللہ، ہماری عدالت میں آج ایک استاد آئے ہیں، لہٰذا یہ استاد کرسی پر بیٹھیں گے اور عدالت سارا دن ان کے احترام میں کھڑی ہو کر کام کرے گی۔ اور اس کے بعد یہی ہوا، وہ بوڑھا استاد کرسی پر بیٹھا رہا، جبکہ جسٹس صاحب اپنے عملے اور وکلاء کے ساتھ کھڑے ہو کر کام کرتے رہے۔ جسٹس صاحب نے سارے مقدمے نپٹانے کے بعد آخر میں بوڑھے استاد کا کیس سنا اور 5 منٹ میں وہ بھی نمٹا دیا۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا جسٹس صاحب حیات ہیں؟ ان کا جواب تھا، جی ہاں بالکل، لیکن بیمار ہیں اور مفلوج ہیں۔ پولیس افسر نے اس کے بعد پرس سے 500 روپے کے 5 بوسیدہ نوٹ نکالے، میرے سامنے رکھے اور کہا، یہ وہ 500 روپے ہیں، میں آج بھی انہیں تعویذ کی طرح جیب میں رکھتا ہوں۔ میں نے نوٹ اٹھائے، انہیں بوسہ دیا اور اسے واپس پکڑا دیے۔ اس نے بھی وہ چومے اور دوبارہ پرس میں رکھ لیے۔ وہ واقعی تعویذ تھے، انہیں ایک اصلی انسان نے چھوا تھا۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔